वेलकम बैक। आई होप यू ऑल विल बी फाइन। मरियानाज वेब इंटरनेट की एक ऐसी मिस्ट्री जो कि अनसॉल्वेबल है। नाज़रीन, मरियानाज वेब को इंटरनेट का लेवल 5 भी कहा जाता है और ये डीप वेब, डार्क वेब, सरफेस वेब से भी कहीं ज़्यादा बड़ी दुनिया है इंटरनेट की और सीक्रेट। नाज़रीन, मरियानाज वेब में बहुत सारे डेटा को और एक्सपेरिमेंट्स को जो कि इस दुनिया में पहले के दौर में किए गए थे, उन सब को इनक्रिप्ट किया गया है और हाइड किया गया है लोगों की नज़रों से। नाज़रीन, मरियानाज वेब का नाम भी शायद आपने कभी नहीं सुना होगा या मरियानाज वेब से आप वाकिफ़ ही नहीं होंगे। मरियानाज वेब में एंट्री के लिए स्पेशल एल्गोरिदम्स को सॉल्व करना पड़ता है जो कि आम इंसान के बस की बात ही नहीं। यहाँ तक कि नाज़रीन, मरियानाज वेब को एक्सेस करने के लिए हैकर्स भी काफ़ी नहीं। हैकर्स भी मरियानाज वेब में एक्सेस नहीं कर सकते। तो आखिर मरियानाज वेब को इतनी प्रोटेक्शन दी क्यों गई है और मरियानाज वेब है क्या, ये सारी मिस्ट्री क्या है, आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। नाज़रीन, इंटरनेट में हमेशा से ही रियलिटी और मिथ की जंग लगी रहती है। इंटरनेट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम कहते हैं कि ये एक मिथ है, लेकिन वो रियलिटी में एग्जिस्ट कर रही होती है। वहीं दूसरी साइड में इंटरनेट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम कहते हैं कि ये रियलिटी में एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन रियलिटी में उनका कोई वजूद ही नहीं होता, वो जस्ट एक मिथ्स होती हैं। नाज़रीन, बिल्कुल इसी तरीके से इंटरनेट की एक मिथ है मरियानाज वेब की। नाज़रीन, मरियानाज वेब को इंटरनेट में लेवल 5 कहा जाता है, यानी कि डार्क वेब से भी ऊपर का लेवल। नाज़रीन, डार्क वेब से पहले भी कई लेवल्स आते हैं, जिस तरह के सरफेस वेब, डीप वेब और भी कई सारे लेवल्स आते हैं, लेकिन लेवल 5 सिर्फ और सिर्फ मरियानाज वेब को कहा जाता है। लेट्स डिस्कस द डार्क वेब बिफोर डिस्कसिंग द मरियानाज वेब। डार्क वेब एक ऐसी दुनिया है इंटरनेट की जहाँ पर स्मगलिंग की जाती है, जहाँ पर क्राइम्स को सरअंजाम दिया जाता है, जिस तरह के स्मगलिंग करना, ह्यूमन ट्रैफिकिंग करना और हिटमैन्स हायर करना या लाइव मर्डर करना, किसी को टॉर्चर करना, ये सारी चीज़ों को डार्क वेब में किया जाता है। नाज़रीन, अगर आप डार्क वेब से वाकिफ़ नहीं हैं तो मरियानाज वेब की इस मिस्ट्री को सुनना आपके लिए जस्ट यूज़लेस होगा। डार्क वेब पर मैंने वीडियो बनाई हुई है और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप ज़रूर जाकर डार्क वेब की रियलिटी को पहले समझ लें, फिर आप मरियानाज वेब की सारी चीज़ों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। नाज़रीन, मरियानाज वेब इंटरनेट का लेवल 5 होने के साथ साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ों को अपने अंदर इनक्रिप्ट कर बैठा हुआ है, जिसमें एंट्री के लिए हैकर्स भी काफ़ी नहीं है और जिसमें एंटर होने के बाद इंसान के होश उड़ सकते हैं। नाज़रीन, मरियानाज वेब में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स को भी छुपाया गया है जो कि ह्यूमंस के ऊपर किए गए थे। यही नहीं बल्कि मरियानाज वेब में दुनिया की क्रिएशन हो जाने के बाद भी बहुत सारी चीज़ों को छुपाया गया है, जिसे हम लोगों के नज़रों से छुपा कर रखना था। नाज़रीन, आज इंटरनेट पर हमें जो भी डेटा मिलता है हमारी स्टडी के हवाले से और साइंस बेस्ड थ्योरी के हवाले से, वो सब डेटा हमें इसलिए मिलता है क्योंकि वो सब डेटा हम तक पहुँचाया गया है। यानी कि हम उसे कह सकते हैं कि इंटरनेट पर ये सारे डेटा एज अ लॉस्ट नॉलेज पड़े हुए हैं। लेकिन नाज़रीन, मरियानाज वेब को जो लोग कंट्रोल करते हैं वही कंट्रोल करते हैं पूरा इंटरनेट का सिस्टम और पूरी इंटरनेट की दुनिया। नाउ यू विल बी थिंकिंग लॉस्ट नॉलेज मतलब ये नाज़रीन के इस दुनिया का सबसे पहला कैमरा जो बनाया गया वो भी पहले के ज़माने में बनाया गया। इस दुनिया में पहला एरोप्लेन जो बना वो भी पहले के ज़माने में बना। गर्ज़ की इस दुनिया में सबसे पहली चीज़ें जो भी बनी हैं वो तमाम की तमाम पहले के दौर में बनी है। इस दौर में जस्ट वो सारी चीज़ों को मॉडिफाई किया जा रहा है। तो ये सारी नॉलेज हमें पहले ही मिल गई थी, कैमरे की नॉलेज और जहाज़ एरोप्लेन की नॉलेज, ये सारी नॉलेज हमें पहले ही मिल गई थी। हम जस्ट उन सब चीज़ों को एडवांस कर रहे हैं और उन सब चीज़ों को मॉडिफाई कर रहे हैं। तो हम इसे कह सकते हैं कि ये एक लॉस्ट नॉलेज है। नाज़रीन, जिस तरीके से डार्क वेब में एंट्री के लिए हमें टॉर ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरीके से मरियानाज वेब में एंट्री के लिए हमें क्वांटम कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती है। ये कंप्यूटर्स पब्लिकली अभी अवेलेबल नहीं है और अवेलेबल भी हैं तो इतने एक्सपेंसिव हैं कि हर बंदे की बस की बात ही नहीं। नाज़रीन, क्वांटम कंप्यूटर के पास होने के बाद भी हमें स्पेशल किस्म के एल्गोरिदम्स को सॉल्व करना आना चाहिए, क्योंकि इसके बाद ही हम मरियानाज वेब की दुनिया में एक्सेस कर सकते हैं या इसमें दाखिल हो सकते हैं। नाज़रीन, मरियानाज वेब को मरियानाज का नाम भी इसलिए दिया गया है क्योंकि ये इंटरनेट की एक ऐसी गहरी दुनिया है जहाँ पर जाना हर बंदे की बस की बात नहीं। मरियानाज वेब को मरियाना ट्रेंच, जिसे इस दुनिया का सबसे डीपेस्ट पार्ट या गहरा पार्ट कहते हैं, उसी से रिलेट करके दिया गया है। मरियाना ट्रेंच को डीप चैलेंजर भी कहते हैं, जबकि मरियाना ट्रेंच से ही रिलेट करके मरियानाज वेब को नाम दिया गया है। मरियानाज वेब में एंट्री के लिए एक हाईली स्किल्ड और प्रोफेशनल बंदा चाहिए जो कि बचपन से इंटरनेट से बखूबी वाकिफ़ हो।
تبھی وہ مریاناز ویب میں انٹر ہو سکتا ہے اور اس دنیا کے تمام حقائق جو کہ اس دنیا کے لوگوں سے چھپائے گئے ہیں اس کو دیکھ سکتا ہے اور روبرو ہو سکتا ہے۔ ناظرین، مریاناز ویب میں اٹلانٹس سے ریلیٹڈ بھی بہت ساری انفارمیشن اور ڈیٹا موجود ہے۔ اٹلانٹس ایک جگہ کا نام ہے جو کہ سمندر میں ڈوب گئی۔ کہا یہ جاتا ہے کہ اٹلانٹس میں بہت سارا سونا اور خزانہ موجود ہے جس کے بارے میں ڈیٹا صرف اور صرف مریاناز ویب میں ہی موجود ہے۔ مریاناز ویب میں اٹلانٹس کے علاوہ بھی انسانوں پر کیے گئے ہارر ایکسپیریمنٹس جو کہ عام انسان دیکھ ہی نہیں سکتا اس کے بارے میں بھی ڈیٹا اور ایویڈنسز موجود ہیں۔ ناظرین، انسانوں پر کیے گئے ہارر ایکسپیریمنٹس کو دیکھنے کے لیے بھی آپ مریاناز ویب میں انٹر ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو اس کے لیے ہائیلی اسکلڈ اور پروفیشنل بننا پڑے گا۔ ناظرین، شاید آپ نے رشین سلیپ ایکس ایکسپیریمنٹ کے بارے میں سنا ہوگا۔ اسی طرح کے کئی اور ایکسپیریمنٹس کو بھی مریاناز ویب میں انکرپٹ کر دیا گیا ہے تاکہ اسے عام لوگوں کی نظروں سے چھپایا جا سکے۔ ایلیمیناٹی کے کچھ راز اور ویٹیکن سٹی کے بارے میں بھی بہت سارے ایسے اہم حقائق ہیں جس کو مریاناز ویب میں انکرپٹ کر دیا گیا ہے اور اسے انٹرنیٹ کی اس لیول 5 کی دنیا میں رکھ دیا گیا ہے جو کہ آج تک انسانوں کی نظروں سے پوشیدہ ہے۔ اسی کے ساتھ لا آف 30، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کے بارے میں انٹرنیٹ میں صرف لمیٹڈ سی ہی انفارمیشنز ہیں، اور اس کے بارے میں اگر کوئی زیادہ انفارمیشن بھی پرووائڈ کرنا چاہتا ہے تو اسے انٹرنیٹ پر پہلے سے ہی سینسر کر دیا جاتا ہے۔ سیملرلی ناظرین، کوئی بھی اگر ایلیمیناٹی، ویٹیکن سٹی یا اٹلانٹس کے بارے میں زیادہ انفارمیشن دینے کی کوشش بھی کرتا ہے تو اسے انٹرنیٹ سے ریموو کر دیا جاتا ہے، کیونکہ پورے کا پورا انٹرنیٹ کا سسٹم ہی ان لوگوں کے قبضے میں ہے یا ان لوگوں کی گرفت میں ہے جو کہ مریاناز ویب کو ہائیڈ اور سیکریٹ رکھتے ہیں۔ ناظرین، کہا یہ جاتا ہے کہ کبھی کسی نے مریاناز ویب کا وزٹ ہی نہیں کیا، لیکن اگر کبھی کسی نے مریاناز ویب کا وزٹ ہی نہیں کیا تو ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ مریاناز ویب جیسی کوئی چیز اس دنیا میں یا انٹرنیٹ کی دنیا میں ایگزسٹ کرتی ہے؟ ناظرین، مریاناز ویب میں کوانٹم کمپیوٹر کے انوینشن ہونے کے بعد کچھ ہی گنے چنے لوگوں نے بہت سارے ڈیٹا کو انکرپٹ کر دیا اور ایک اسپیشل الگوریدم سے لاک کر دیا جسے کوئی بھی بندہ یا کوئی عام انسان سولو ہی نہیں کر سکتا۔ اس کو سولو کرنے کے لیے ہائیلی اسکلڈ اور پروفیشنل لوگوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ ناظرین، جس طریقے سے ہم لوگ اپنے موبائل میں کوئی پیٹرن یا کوئی پاسورڈ رکھتے ہیں اسی طریقے سے مریاناز ویب میں انٹری کے لیے ان لوگوں نے ایک پزل ٹائپ بنا دیا، یعنی کہ جو کوئی بھی اس پزل کو سولو کرے گا وہی انٹرنیٹ کی اس ڈیپیسٹ ورلڈ میں انٹر ہو سکتا ہے۔ لیکن ارلی 2000 ایئرز کے بعد کوئی بھی انسان اس پزل کو سولو ہی نہیں کر سکا۔ ابھی میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ چیز بتاتا ہوں۔ 4 جنوری 2012 کو انٹرنیٹ میں ایک پزل آیا تھا جس کا نام تھا سیاڈا 3301۔ انٹرنیٹ میں یہ پزل آنے کے بعد 1 مہینے یہ پزل انٹرنیٹ میں ریوالو ہوتا رہا اور اس کے بعد اس کو غائب کر دیا گیا۔ کچھ ایسا نوٹیفیکیشن جاتا تھا لوگوں کے پاس اس پزل کو سولو کرنے کے لیے، مینس کہ کوئی زیادہ انفارمیشن نہیں تھی کہ سٹارٹ کہاں سے کرنا ہے، اینڈ کہاں پہ کرنا ہے اور کیا کرنا ہے اس پزل کو سولو کرنے کے لیے۔ خیر، 1 سال کے بعد سیم اسی ڈیٹ کو یعنی کہ 4 جنوری 2013 کو انٹرنیٹ میں سیم ایک ایسا ہی پزل آتا ہے جو کہ 1 مہینے ریوالو ہوتا ہے انٹرنیٹ میں اور اس کے بعد غائب ہو جاتا ہے۔ ناظرین، سیاڈا 3301 کے دوسرے راؤنڈ کے بعد آتا ہے اس کا تیسرا راؤنڈ جو کہ سیم اسی ڈیٹ کو یعنی کہ 4 جنوری کو ہی آتا ہے انٹرنیٹ میں اور 1 مہینے ریوالو ہونے کے بعد پھر غائب ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کے بارے میں کسی انسان کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ یہ کیا تھا اور یہ پزل انٹرنیٹ میں کیوں آیا تھا، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ اس کا مقصد یہ تھا کہ ہائیلی پروفیشنل اور اسکلڈ لوگوں کو ہائر کیا جا سکے مریاناز ویب کے لیے۔ اس کو بھی مریاناز ویب سے ریلیٹ کیا جاتا ہے کیونکہ مریاناز ویب میں بھی اسپیشل الگوریدمز اور پزل کو ہی سولو کرنا پڑتا ہے۔ سیملرلی جو کوئی بھی اس پزل کو سولو کر سکے جو کہ انٹرنیٹ میں سیاڈا 3301 کے نام سے آئی تھی وہی اس قابل ہوگا کہ وہ مریاناز ویب کے بھی پزل کو سولو کر سکے۔ ناظرین، میں اگر پرسنلی بتاؤں تو میں پرسنلی 50% اس چیز پر بلیو کرتا ہوں کہ مریاناز ویب جیسی کوئی دنیا ہو سکتی ہے انٹرنیٹ میں، لیکن مریاناز ویب کے ہی لیے میں 50% ڈس ایگری کرتا ہوں کہ مریاناز ویب جیسی کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی اس دنیا میں۔ جس طرح کی بہت ساری چیزیں انٹرنیٹ پر ہوتی ہیں، جس طرح کے ڈارک ویب، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ڈارک ویب جیسی کوئی چیز انٹرنیٹ پر ہے ہی نہیں، لیکن وہیں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ڈارک ویب انٹرنیٹ پر ایک ایسی دنیا ہے جہاں پر بہت ساری کرمنل ایکٹیویٹیز کو سر انجام دیا جاتا ہے، جس طرح کے ریڈ رومز اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو لوگ متھ مانتے ہیں، وہیں پر بہت سارے لوگ اس کو ریئلٹی میں بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ لیکن میں پرسنلی بتاؤں تو ڈارک ویب میں ریڈ رومز بھی موجود ہیں اور ڈارک ویب بھی انٹرنیٹ کی ایک خفیہ دنیا ہے۔ سیملرلی مریاناز ویب میں بھی میرا 50% بلیو ہے کہ یہ انٹرنیٹ کی ایک ایسی دنیا ہو سکتی ہے جسے ہماری نظروں سے چھپایا جا رہا ہو یا ہماری نظروں سے چھپائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہو۔ ناظرین، آئی ہوپ کہ آپ مریاناز ویب سے بخوبی واقف ہو گئے ہوں گے۔ میری پچھلی ویڈیو میں نے اسرائیل کی بربریت کو ایکسپوز کیا تھا اور فلسطینی مسلمانوں پر کیے جانے والے مظالم کو بھی ایکسپوز کیا تھا۔
नाज़रीन, मैंने उस वीडियो में बहुत सारे वीडियोस को कंप्राइज किया था और इंक्लूड किया था जिसमें मुसलमानों के ऊपर जुल्म किए जा रहे हैं। दैट्स वाई यूट्यूब ने मेरी इस वीडियो पर एज रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है, जिसकी वजह से वो वीडियो ज़्यादा लोगों तक नहीं गई। दैट्स वाई नाज़रीन, मेरे पास मरियानाज़ वेब के बारे में काफ़ी ज़्यादा डाटा और नॉलेज होते हुए भी मैं उन सब को अपनी इस वीडियो में शो नहीं कर सकता और इंक्लूड नहीं कर सकता। बट आई होप कि मेरी इस वीडियो से और इस वीडियो में दिए गए इन्फॉर्मेशन से आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिली होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आई मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो एंड इट्स गुड बाय।